तीन चार नाज़रीन अहम खबरें हैं जो आपके सामने रखनी है। एक खुदकश हमला अदालत के बाहर हुआ है, वो हम आपको बताएंगे। उसके अलावा नाज़रीन 27वीं आईनी तरमीम कैसे मंजूर हुई, क्या हुआ, क्या मामला दरपेश आए, वो हम आपके सामने रखेंगे। उसके अलावा नाज़रीन आज अलीमा खान मुलाकात करने गई तो क्या वाक़या पेश आया, ये हम आपके सामने रखेंगे। उसके अलावा नाज़रीन नवाज शरीफ के देरीना साथी हैं, वो जो है वो दुनिया से रुखसत हो गए और नाज़रीन उनके बारे में भी हम आपसे बात करेंगे। और इसके अलावा नाज़रीन जस्टिस अतर मिनल्ला ने एक तफसीली ख़त चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट को लिखा है, वो क्या मामला है और उसके बड़े चर्चे हैं, ये भी हम आपके सामने रखते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अब्दुल गफ़ार। नाज़रीन, सबसे पहले इंतहाई अफसोसनाक एक खुदकश हमला हुआ है G11 कचहरी के मेन गेट पर। नाज़रीन ये हमला हुआ है और मौका पर जो नाज़रीन 5 अशखास जो हैं वो शहीद हुए हैं और 14 तादाद बताई गई थी कि वो ज़ख्मी हुए हैं और उनकी हालत भी कुछ की जो है तशवीशनाक बताई जा रही थी। और इसमें नाज़रीन जो केसों पर साइलिन या कुछ वकील भी मुमकिन है वो डिटेल आना बाकी है। और नाज़रीन ये खुदकश जो हमला है ये बताया जा रहा है कि हिंदुस्तान के स्पॉन्सर शुदा जो लोग हैं वो उनकी जानब से फितनतुल हिंदुस्तान की जानब से ये दहशतगर्दी का वाक़या पेश आया नाज़रीन। और ये अदालत के बाहर G11 कचहरी के बाहर ये वाक़या पेश आया है। और नाज़रीन ये दहशतगर्दी के वाक़यात जो हैं बढ़ना शुरू हो गए हैं और नाज़रीन हमारी अफवाज भी जो है वो हम वक्त इन दहशतगर्दों को मिटाने में हम वक्त जो है वो तैयार और इस दहशतगर्दी को ख़त्म करके ही दम लेंगे, ये हमें यकीन है। और नाज़रीन अब आ जाते हैं जस्टिस अतर मिनल्ला जो हैं उन्होंने ख़त लिखा है और बड़ा डिटेल के साथ चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट को ख़त लिखा गया और उसमें नाज़रीन उन्होंने जो डिटेल बताई है वो कुछ एंकर का कहना ये है कि ये डिटेल हर आदमी को जो दिलचस्पी रखता है हिस्ट्री के साथ और अदलिया के मुतल्लक जानना चाहता है कि क्या क्या अदलिया के साथ किया गया, क्या क्या हुआ और माजी में और हाल में क्या क्या वाक़यात पेश आए और अदलिया को क्या क्या नुकसानात हुए और क्या क्या गैर आईनी इक़दामात किए गए। यहाँ तक कि नाज़रीन जुल्फ़िकार अली भुट्टो से लेकर अब तक किए जो मामलात हैं बड़ी डिटेल के साथ बताए गए हैं। तो कुछ एंकर का कहना यह है कि ये हर आदमी को इसकी डिटेल जो है वो पढ़नी चाहिए, पढ़ने के लायक है। और नाज़रीन ये अतर मिनल्ला का ख़त जो है उस पर जो है वो पूरी डिटेल मौजूद है और ये अगर हम डिटेल बताने बैठेंगे तो बहुत वीडियो लंबी हो जाएगी, तो आप इंटरनेट पे ये मौजूद है, ये पढ़ सकते हैं। और नाज़रीन इसके बाद आ जाते हैं कि इमरान खान की मुलाकात का दिन था। अलीमा खान उसकी बहनें जब वो मुलाकात के लिए जेल पहुंची तो उसे एक चौकी पर जेल से दूर एक कायम चौकी पर रोक लिया गया और हमेशा की तरह नाज़रीन रोका जाता है और पुलिस उन्हें, ये आप फुटेज में देख रहे हैं, उन्हें रोका गया और फिर उनको ये डिटेल बताई गई कि अभी अभी धमाका हुआ है, इस वजह से आप यहीं रुकें। और वो रोका हुआ था नाज़रीन। और जिस टाइम हम ये वीडियो रिकॉर्ड करा रहे हैं तो ताहाल मुलाकात नहीं हो सकी थी। तो अब जो है इस वीडियो के बाद अगर मुलाकात हुई तो उसकी डिटेल हम इसके बाद जो आने वाली वीडियो है उसमें बताएंगे कि इमरान खान ने क्या कहा और क्या डिटेल आई, ये हम आपके सामने
رکھیں گے ناظرین، تو آپ کو پتہ ہے یہ تو دہشت گردی کا واقعہ ہوا، اس کے علاوہ بھی ہر بار انہیں روک لیا جاتا ہے تو مرضی کے ساتھ کسی ایک کی ملاقات کرا دی جاتی ہے۔ تو یہ ناظرین تازہ ترین اپڈیٹ ہے، اور اس کے علاوہ ناظرین آپ کو پتہ ہے کہ 27ویں آئینی ترمیم منظور ہو چکی ہے، اور تحریک آئین تحفظ پاکستان PTI کی جانب سے یہ 27ویں آئینی ترمیم کی بھرپور مخالفت کی گئی، اور سینٹ میں انہوں نے جو ہے اس کی کاپیاں پھاڑ کر ہوا میں اچھلائیں۔ یہ سب مناظر جو ہیں وہ قوم نے دیکھے کہ کون کون اس کے حق میں تھا، کون کون اس کی مخالفت کر رہا تھا۔ یہ ایک ناظرین تاریخ کا حصہ رہے گا۔ تو یہ تازہ ترین اپڈیٹ تھی ناظرین، اور اس کے علاوہ نواز شریف کے دیرینہ ساتھی عرفان صدیقی سینیٹر، وہ جو ہے ناظرین دنیا میں اب نہیں رہے، وہ وفات پا چکے ہیں، اور اللہ تعالیٰ ان کو جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے۔ اور ناظرین کچھ اینکر جو ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ ان کے جو کارنامے ہیں وہ بتا رہے ہیں کہ انہوں نے کیا کیا کیا، اور کچھ جو ہیں وہ ان کی تعریفیں کر رہے ہیں، اور کچھ کا ناظرین یہ بھی خیال ہوتا ہے کہ اب وہ دنیا میں نہیں رہے تو ان کی جو ہے پیچھے سے ان کی جو ہے اچھائی ہی کرنی چاہیے۔ تو یہ یعنی باتیں اور یہ گفتگو ناظرین جو ہے وہ زبان زد عام ہیں ان کے جانے کے بعد، تو مگر کہنے کی بات یہ ہے ناظرین کہ کافی سیاستدان دنیا سے جا چکے ہیں، کافی وزیر اعظم دنیا سے جا چکے ہیں، تو اب ناظرین ان کے کام جو وہ دنیا میں کر کے گئے ہیں انہیں تو لوگ دہرا رہے ہیں، جو اچھے کیے ہیں تو وہ اچھی باتیں بتا رہے ہیں، جو انہوں نے غلط کام کیے ہیں تو وہ بھی بتا رہے ہیں۔ تو ناظرین اب یہ تو کوئی بھی انسان چاہے کتنے بڑے عہدے پر ہو، اگر وہ دنیا سے رخصت ہو جاتا ہے تو وہ دنیا میں کیا چھوڑ کر جاتا ہے، اس کی ایک ہسٹری ہوتی ہے جو وہ چھوڑ کر جاتا ہے، وہ ہوتے ہیں اس کے اعمال کے سیاست میں انہوں نے کیا کیا، اگر کسی عہدے پر تھے تو اس عہدے سے انصاف کیا یا نہیں کیا، اور انسانوں کی بھلائی کے لیے کیا اقدامات کیے، اس کا تو ذکر ناظرین ہوتا رہے گا۔ تو یہ ناظرین تازہ ترین اپڈیٹ تھی جو ہم نے آپ کے سامنے رکھی، اور اگر ملاقات عمران خان کی کرائی گئی تو وہ آئندہ ویڈیو میں ہم آپ کو اس کی ڈیٹیل بتائیں گے۔ تو یہ تازہ ترین اپڈیٹ تھی، تو ہمیں ناظرین دیجیے اجازت اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر فرمائے، پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرمائے، اور سرحدوں پر معمور ہمارے جوانوں کو اللہ تعالیٰ شاد و آباد رکھے، کیونکہ ناظرین جب ہم راتوں کو سو رہے ہوتے ہیں وہ سرحدوں پر جاگ رہے ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔